बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के सिलसिले में एम्फीसीमिया। एम्फीसीमिया की डेफिनेशन हम देखते हैं। डिस्ट्रक्शन ऑफ द वॉल्स ऑफ द एल्वेओलाई। हमारी फेफड़ों की बुनियादी साख्त क्या है, फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट क्या हैं? एल्वेओलाई, ये हमारे लंग्स हैं और लंग्स के अंदर ये पाई जाने वाली साख्तें क्या हैं? एल्वेओलाई। ये एल्वेओलाई है। तो इनकी जो दीवारें हैं वो टूट जाती हैं। जैसा कि हम ये देखते हैं कि ये 4 एल्वेओलाई हमने यहाँ बनाए हैं। इनकी दीवार जो है इसको हम डिस्ट्रॉय करके देख लेते हैं ऐसे। अब इसके नतीजे में ये वाली दरमियानी दीवारें जो हैं इसकी, ये तो वॉल्स जो हैं ये टूट गई हैं। इसके नतीजे में एक बड़ा सैक बन गया है। अब हम सोचेंगे कि ये वाला सैक जो है ये तो बड़ा है, इससे तो हवा का एक्सचेंज बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन इसमें ज़्यादा नहीं होगा। यहाँ पर सतही रकबा ज़्यादा है गैसेस एक्सचेंज के लिए, क्योंकि यहाँ पर ये अंदरूनी दीवारें मौजूद हैं। लेकिन इसमें हम देखते हैं कि सैक तो एक बड़ा बन गया है, लेकिन ये दरमियान वाली दीवारें जहाँ से गैसों का तबादला होना था ये ख़त्म हो चुकी हैं। इसको हम और मिसाल से समझ लेते हैं। ये मैं एक एरिया बनाता हूँ, ये सिंपल एरिया। इसकी लंबाई ज़रब चौड़ाई की पे मैच कर लें। साथ में एक और बना लेते हैं इधर, इसको देखते हैं। अब इसको मैं छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड कर देता हूँ ऐसे। अब इसकी लंबाई ज़रब चौड़ाई देखें और इधर जो हर छोटा हिस्सा जो मैंने बनाया है उसकी लंबाई ज़रब चौड़ाई को ऐड करें। अगर इधर देखें तो इधर सरफेस एरिया जो है वो ज़्यादा होगा, इधर जो है ये कम सरफेस एरिया होगा, क्योंकि यहाँ पर तो एक ही बड़ा खाना है, यहाँ पर तो कई छोटे छोटे खाने हैं। जब छोटे छोटे ये खाने आपस में मिलाकर ऐड किए जाएं तो इसका कलेक्टिवली सतही रकबा ज़्यादा हो जाएगा। तो जब सतही रकबा ज़्यादा होगा तो ज़ाहिर सी बात है गैसों का तबादला भी ज़्यादा होगा। लेकिन एम्फीसीमिया की वर्ष के अंदर क्या होता है कि यही जो सतही रकबे ज़्यादा वाली जो दरमियानी दीवारें हैं ये ख़त्म हो जाती हैं और एक ही बड़ा सैक हमें मिल जाता है। अब ये बड़ा सैक जो है इसे हम देखते हैं कि ये इधर अलहदा से हम इसे बनाते हैं कि ये हवा निकालने के दौरान इसके अंदर वो रिजिडिटी, वो सख्ती, वो जो पावर है वो नहीं रहती। जो सारे ये 4 एल्वेओलाई मिलकर जिन्होंने बनाई थी, ये 4 एल्वेओलाई जो हैं ये हमने सिर्फ मसाल के लिए, अपने समझने के लिए बनाए। वो पावर एक बड़े में नहीं होगी और वो हवा निकालने की कोशिश में ये वाला जो बड़ा सैक है ये पिचक जाएगा और हवा अंदर की अंदर ही रह जाएगी और हमें खांसी आएगी। और खांसी के दौरान हम ज़ोर लगाएंगे क्योंकि सांस जो है अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार जो है वो बढ़ गई है। लिहाजा जब हम ज़ोर लगाएंगे तो खांसी करेंगे तो ये वाले एल्वेओलाई भी टूट जाएंगे और बिल आखिर जो है आहिस्ता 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 ये सारा एरिया ख़त्म होता जाएगा। तो यहाँ हम देखते हैं सैक्स बिकम लार्जर बट विद लेस सरफेस एरिया, कि इनका सतही रकबा बहुत कम हो जाता है। तो लंग्स जो हैं ये इनके अंदर ये सैक्स मौजूद होते हैं। लंग्स डू नॉट कम बैक टू देयर ओरिजिनल शेप, अपनी असली शक्ल में ये कभी वापस नहीं आएंगे हवा को बाहर निकालने के बाद। क्यों कि इनकी वो जो रिजिडिटी थी, इनके अंदर वो जो काम करने की अहलियत थी वो बहुत कम पड़ गई है। लिहाजा ये हवा बाहर निकाल नहीं पाएंगे और खांसी शिद्दत अख्तियार करेगी। इसके नतीजे में ये भी ख़त्म हो जाएगा। दे आर अनएबल टू पुश एयर आउट ऑफ द लंग्स, और ये हवा को फेफड़ों से बाहर निकालने के काबिल नहीं रहते। अब हम इसकी अलामात देखते हैं
سب سے پہلی علامت ہے شارٹنیس آف بریتھ. یہ تقریباً سبھی ریسپریٹری ڈس آرڈر میں یہ کامن آ رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ شارٹنیس آف بریتھ جو ہے یہ سبھی میں کامن ہے، کیونکہ ابسٹرکٹیو ریسپریٹری ڈس آرڈرس کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں تو اس کے اندر سانس کے راستے جو ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں، تو ظاہر ہے پھر شارٹنیس آف بریتھ ہوگا. اب نیکسٹ کیا ہے؟ فیٹیگ. فیٹیگ کا مطلب ہے تھکاوٹ. یہ تھکاوٹ کیوں ہوتی؟ ہمیں کام کرنے کے لیے یہ چاہیے اے ٹی پی. یہ اے ٹی پی کیسے پیدا ہوتی ہے؟ یہ سیلولر ریسپریشن کے عمل میں پیدا ہوتی ہے، جو کہ ہمارے مسل کے اندر ہو رہے ہوتے ہیں. یہ گلوکوز کا مالیکول، یہ آکسیجن کا مالیکول. آکسیجن جو ہے اس گلوکوز کے مالیکول کی بریک ڈاؤن کرے گی، ساتھ میں یہ کاربن ڈائی آکسائڈ، یہ پانی، اور ساتھ میں یہ اے ٹی پی پیدا ہوگی. اے ٹی پی ہمارے لیے ایک انرجی کرنسی ہے. اسی انرجی کی وجہ سے ہم اپنی سرگرمیاں جو ہیں وہ نارمل روٹین سے کرتے ہیں. لیکن جب یہ باہر سے گیسوں کا تبادلہ ہی نہیں ہو پائے گا اور یہ آکسیجن ہمیں خالص نہیں ملے گی تو یہ انرجی ہمیں اویل نہیں ہوگی. اگر انرجی اویل نہیں ہوگی تو ہماری نارمل سرگرمیاں جو ہیں وہ نہیں ہو پائیں گی اور ہم تھکاوٹ فیل کریں گے. جو ہی کوئی کام کریں گے ہم تھکاوٹ فیل کریں گے. نیکسٹ ایک سمٹم ہے ریکرنٹ ریسپریٹری ٹریکٹ انفیکشن. بار بار سانس کے نظام کے انفیکشن ہوں گے. وہ کیوں ہوں گے؟ جس ایریا میں ہوا جاتی ہے اس ایریا کے اندر اے ٹی پی پیدا ہوگی، اور اے ٹی پی پیدا ہوگی تو ہمارے وائٹ بلڈ سیل جو ہیں ان کے اندر لڑنے کی پاور ہوگی جراثیم کے خلاف. لیکن جب ان کے اندر لڑنے کی پاور ہی نہیں ہے، اے ٹی پی ہی نہیں ہے، تو ظاہر ہے وہ ایریا جو ہے یہ والا پھیپھڑوں کا یہ بہت حساس ہو چکا ہوتا ہے، کیونکہ کمزور ہو چکا ہے، کیونکہ اے ٹی پی کی ان اویلیبلٹی کی وجہ سے یہ بہت کمزور پڑ گیا. لہٰذا جراثیم کو موقع ملے گا، وہ ڈومینیٹ کر جائیں گے اور وہ ان ایریا کے اندر زیادہ سے زیادہ اور ڈیزیزز بھی کاز کر سکتے ہیں. تو اس کا پتہ کب چلتا ہے؟ یہ ایک قسم کی خاموش مرض ہے. اس کا پہلے پہل کوئی پتہ نہیں چلتا. آہستہ آہستہ کھانسی سلو کھانسی آتی رہتی ہے، اور جب اس کی مکمل علامات ظاہر ہونا شروع ہوتی ہیں تب تک مریض جو ہے 50 سے 70% حصہ جو ہے اپنے لنگ ٹیشو کا وہ اس کا ختم ہو چکا ہوتا ہے، جب تک اس کی علامات صحیح سے ظاہر ہوتی ہیں. اور جب یہ علامات ظاہر ہوتی ہیں تب تک باڈی کے اندر جو ہے آکسیجن کا لیول جو ہے وہ بہت ہی کم ہو جاتا ہے اور ڈینجرس لیول تک کم ہو جاتا ہے. اور جب آکسیجن نہیں ہوگی تو ظاہری بات ہے کہ ہماری باڈی کے اندر یہ خون کی سپلائی جو ہے وہ زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ والی ہی ہوگی، کیونکہ وہ ایکسچینج آف گیسز تو ہو نہیں رہا. لیکن دل نے تو وہی خون پمپ کرنا جو اسے ملے گا، اس نے پھیپھڑوں سے جو ایکسچینج کرنا ہے. تو لہٰذا آکسیجن کی کم مقدار ہو جانے کی وجہ سے ہماری باڈی کے اندر دوسری کمپلیکیشنز، دوسری بیماریاں بھی آ سکتی ہیں. شکریہ.